السلام علیکم، آج عید الفطر ہے جی، 10 اپریل 2024 تو امریکہ میں عید منا رہے ہیں جی آج، تو آئیں آپ کو دکھاتے ہیں کہ امریکہ میں عید کیسے ہوتی ہے جی، آئیں چلتے ہیں جی عید کی نماز کے لیے، عید کی تیاری ہو رہی ہے جی، عید پہ جا رہے ہیں سارے، نیم دل تیار ہیں، عسکر کا انتظار ہو رہا ہے، ہاں جی یہ عدیم صاحب ہیں جی، سب کو عید مبارک ہے جی، عید مبارک، اب جا رہے ہیں جی، سورج نکل آیا ہے، ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا کا موسم ہے، چلتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، اس میں تو یہ ہے نا، میری والی میں تو یہ بھی نہیں ہے، وہ پورا ہی گلاس ہی ہے، قسط کتنی ہے؟ وہ آج کی قسط کے نکل جاتی ہے کام کر کے، 800 اب پارکنگ مل گئی ہے جی، اب ہمیں، اور اب ہم جا رہے ہیں، یہ پارک میں نماز ہو رہی ہے اس دفعہ عید کی، 8:30 بجے جو نماز ہے جی، تو یہ عسکر اور عدیل آگے آگے جا رہے ہیں، اور یہ لوگ دیکھیں کافی لوگ چلتے ہوئے جو ہیں آ رہے ہیں سارے نماز کے لیے پارک میں، تکبیر پڑھتے ہوئے جا رہے ہیں جی، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر واللہ اکبر وللحمد، تکبیر پڑھتے ہوئے چاہتے ہیں جی رستے، ہاں ادھر ہی ہے، پچھلی دفعہ بھی ادھر ہی ہوا تھا، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر اللہ اکبر وللحمد، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر اللہ اکبر وللحمد، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر اللہ اکبر، جی یہ لنکن پارک میں فاؤنٹن بنا ہوا ہے، تو گرمیوں میں یہ چلاتے ہیں، بڑا خوبصورت بنا ہوا ہے یہ، تو اس کے جو دوسری سائڈ تھی وہاں پہ نماز کا انتظام تھا، یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ پولیس کی گاڑیاں، یہ جی اجتماع ہو رہا ہے یہاں کا نماز کا، دنیا عورتیں مرد سارے اکٹھے ہو رہے ہیں، اور 8:30 بجے نماز ہونی ہے، لوگ جوک ڈر جوک آ بھی رہے ہیں، آج اور بچائی دھوپتے ہوتے نہیں تو دھوپ میں آ جانا، ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਜਾਏ ਤੇ
हाँ जी, ये यहाँ पे सारे जो इकट्ठे हुए हुए हैं लोग, बस इस दफ़ा सिर्फ ये फ़र्क हुआ है कि इंतज़ामिया थोड़ी सी स्लो थी, जिस वजह से सही सफ़ बंदी नहीं हो सकी, और जहाँ जिसका दिल किया उन्होंने जा नमाज बिछाई और ईद की नमाज पढ़ी है, तो ये थोड़ा सा इस दफ़ा जो था, नहीं तो पहले यहाँ पे नमाज होती है तो बड़ा इंतज़ाम होता है, लाइनें बड़ी दुरुस्त सीधी सफ़ें जो हैं करवाई जाती हैं, लेकिन इस दफ़ा जो था थोड़ा सा इंतज़ामिया जो थोड़ी सी नरम थी, कोई सही इंतज़ाम नहीं हो सका, कईयों के दरमियान में वक्फे थे जमा सफ़ों के दरमियान में, तो खैर ईद की नमाज हुई और थोड़ा सा आधा घंटा लेट भी हो गई, तो कुछ अंग्रेज़ भी जो सियासत से तल्लक रखते हैं वो आए हुए थे तकरीर करने, मुबारकबाद देने, और फिर उसके बाद जो है नमाज जो है वो शुरू हुई। तो आइए देखें, ये सारा इत्तेमा है जो आगे है मर्दों का हिस्सा बना हुआ है और पीछे दूर है ज़रा लेडीज़ का अलग बनाया हुआ उन्होंने, तो ये देखें ये जो इस स्टेज सा बनाया हुआ है जहाँ पे नमाज होनी है, अभी थोड़ी देर में वो आएंगे लोग, तकरीरें शुरू करेंगे थोड़ी थोड़ी, और उसके बाद नमाज होगी, नमाज के बाद यहाँ पे ज़रा ये होता है कि पाकिस्तान में बड़ा एहतराम से खुतबा सुना जाता है, लेकिन यहाँ पे जो है बस वो फर्ज नमाज जो होती है तैयारी और बस अदा की और निकलने की बात होती है यहाँ पे। अभी जमात के लिए लोग खड़े हो रहे हैं, तो अब इंशाल्लाह जमात शुरू होने वाली है, तो ये तो मारेंगे।
नमाज ख़त्म हो चुकी है जी। अब यहाँ से हम जाएंगे मिल टाउन तसव्वुर भाई के घर, वहाँ सब इकट्ठे होंगे और लंच वहाँ पे होगा जी। अली भाई डाल सकते अब कैमरा मैन तो पीछे छोड़ आया बच्चे लोग एंजॉय कर रहे हैं जी ईद का मजा ले रहे हैं और शान ओए जावी इधर लेके आओ। ओ ये भी हमारा यूसुफ आ गया। हेलो यूसुफ। यस यूसुफ। ओ गिर गया। ओ हेलो जावी। ओ पकड़ो ओए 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 खुद कोई लग गया नहीं ऊपर फेंक है ना तो सर पे लग गया इसके। जी माशाल्लाह जी सारे इकट्ठे थे और ये बड़ा मज़ा होता है ईद का कि पूरी फैमिली हम यहाँ पे काफ़ी लोग हैं तो सारे इकट्ठे होते हैं और इकट्ठा लंच या डिनर हो जाता है इकट्ठा। तो अब सारे को जो भूख भी लगी हुई है तो खाना आ गया लग गया। ये है जी बिरयानी, मटन कीमा, चिकन का सालन और मटन को कढ़ाई, बीफ का पुलाव, अरबी चिकन और ये चिकन रोस्ट और ये मलाई टिक्का बोटी और ये पराठा रोल्स हैं जी वो जो गोल गोल बने हुए हैं। तो खाना माशाल्लाह जी बहुत सारों ने मिलके बनाया था खाना। सारों का इसमें शेयर है, मतलब मेहनत है सबकी। तो थैंक्स टू एवरीवन लेडीज़ क्योंकि उनकी मेहनत है सारों की। तो बहुत ही मज़े का खाना था जी। इसके बाद जो है वो फिर जब खाना ख़त्म हुआ तो फिर जो है मीठे की बारी आती है। आपको पता है कि ईद भी मीठी है तो काफ़ी किस्म का मीठा भी था, रस मलाई, ये यहाँ की स्वीट्स हैं और ये भी मीठा बना हुआ है, ये फ्रूट्स है और ये जो है सेवैयाँ हैं, सेवैयाँ ईद के जो स्पेशलिटी है और ये अंडों का हलवा भी जी। तो बहुत ही मज़े का मीठे का भी काम था। ये खाने के बाद फिर एक ग्रुप पिक्चर हुई जी। तो एक अमार
شاکر جو ہے وہ ذرا لیٹ ہو گیا، وہ وقت پہ نہیں پہنچ سکا، اس کی کلاس تھی، لیکن وہ آ گیا. اور اینڈ پہ جناب اس کا ویڈیو بھی آپ دیکھیں گے اس گروپ کے بعد، وہ بھی آ جائے گا. تو ساروں نے باہر، بڑا اچھا موسم تھا، اللہ کا بہت بہت شکر ہے کہ عید کا دن بہت اچھا گزرا. ہوپ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. یہ علی بھائی ہیں جی. السلام علیکم بیٹا، کیا حال ہے؟ میں نے شفٹ ہو گئی. کب کی بات ہے؟ ابھی پیچھے میں گیا تھا شادی کی طرف. بڑے ہو گئے، داڑھی شری رکھنی شروع کر دی. جی سر، کیسی رہی عید جی؟ ہوپ آپ لوگوں کو عید پسند آئی ہوگی. اور اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، کافی رات ہو گئی ہے تو سونے کا ٹائم ہو گیا ہے. تو پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.